बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूर बेंच पर बैठी स्याह-फाम लड़की को देखकर इसके कदमों में तेजी आ गई। वो सुबक रफ्तारी से चलती हुई बेंच के करीब आई। गुड मॉर्निंग। स्याह-फाम लड़की ने चौंक कर सर उठाया, फिर जरा सा मुस्कुराई। गुड मॉर्निंग टू यू। वो इस तरह किताब के किनारों पे मजबूती से हाथ जमाए बैठी थी। मैं दरअसल महमल मुतज़ब्ज़ब सी उसके साथ बैठी। एक्चुअली मुझे कल के रवैये में बहुत शर्मिंदगी है। मैं कभी भी इतनी रूड नहीं होती, और जाने दो, मुझे बुरा नहीं लगा। नहीं, आई एम सॉरी, रियली आई एम सॉरी। मैं कुछ परेशान थी। मैंने तो तुम्हें हर परेशानी का हल बताया था, तुम खुद ही इसकी तरफ नहीं आना चाहती। नहीं, वो उसने बेसाख्ता निगाहें चुराईं। मुझे इस किताब से कोई दिलचस्पी नहीं है, मगर इस किताब को तुमसे है। उसने मुझसे कहा है कि मैं उसे तुम्हारे हवाले कर दूं। वो बुरी तरह चौंकी। पहली गुफ्तगू में भी उसने उसे कोई ऐसी ही बात बताई थी। ये किताब मुझे जानती है, 100% जानती है। तुम्हारी जिंदगी की सारी कहानी इसमें लिखी है, गुजरे वाकयात और आने वाले हालात। वाकई? वो शुशुत सी उसे देख रही थी, अजीब बेयकीनी सी बेयकीनी थी। हाँ, इसमें सब कुछ लिखा है। तुमने तुमने मेरी जिंदगी की कहानी पढ़ी है? नहीं, वो मैं नहीं पढ़ सकती। क्यों? क्या ये किताब तुमने पूरी नहीं पढ़ी? मैंने पूरी पढ़ रखी है, मगर मुझ पे सिर्फ मेरी जिंदगी की कहानी खुली है। तुम्हारी जिंदगी की कहानी सिर्फ तुम पे खुलेगी। तुम क्या कह रही हो? मेरी बात कुछ समझ नहीं आ रही। अब के वो वाकई परेशान हो गई थी। आ जाएगी, हर बात समझ आ जाएगी, बस थोड़ा वक्त लगेगा। वो उसे देख कर रह गई। वो लड़की कौन थी, कहाँ से आई थी, और ये किताब किसने उसके लिए सदियों कबल लिखवा कर छोड़ी थी? कुछ समझ ना आता था। बस का हॉर्न बजा तो वो चौंकी और फिर बगैर कुछ कहे तेजी से उठ खड़ी हुई। स्याह फाम लड़की मुस्कुराते हुए उसे बस में सवार होते देख रही थी। फवाद को चाय कमरे में दे आओ, और महमल तुम ट्रॉली बाहर ले आओ। ताई मेहताब अपनी अजली बेनियाजी से हुक्म सादिर करके पलट गई तो ट्रॉली सेट करती महमल किसी ख्याल से चौंकी। फवाद की ट्रे अलग सेट कर दो महमल, मैं दे आऊंगी, तुम ट्रॉली बाहर ले जाओ। मैं नहीं लेकर जा रही हूँ ट्रॉली, तंग आ गई हूँ इन जलील लोगों के सामने जा जाकर। अच्छा, आप चुप करो। मुसर्रत बौखलाकर आगे बढ़ी और ट्रॉली का किनारा थाम लिया। मैं ले जाती हूँ, तुम फवाद को चाय ऊपर दे आओ। और यही तो वो चाहती थी। सो शाने उचकाकर बज़ाहिर लापरवाही से फवाद की ट्रे सेट की और फिर उसे उठाकर धप धप सीढ़ियां चढ़ती चली गई। फवाद भाई, दरवाजे पे हल्का सा नॉक किया। आ जाओ। उसने दरवाजा धकेला तो वो खुलता चला गया। फवाद बाजू आग पे रखे बेड पे नीम दराज था। फवाद भाई, आपकी चाय। हाँ, रख दो। वो कसलमंदी से उठा और अंदाज थका थका लग रहा था। क्या बात है फवाद भाई, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। उसने ट्रे मेज पे रखी और कप उठाकर उसके करीब आई। हाँ, कुछ नहीं, ऑफिस का मसला है। उसने चाय के लिए हाथ बढ़ाया तो उसे कप पकड़ाते हुए महमिल की उंगलियां उसके हाथ से जरा सी मस हुई। उसने फौरन हाथ खींच लिया तो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया, फिर चाय का घूंट भरा। चाय तो तुम बहुत अच्छी बनाती हो, अम्मा ने बनाई है। वो जुज़बुज़ सी होकर उसके सामने खड़ी थी, ऊंची भूरी पोनी टेल वाली दराज कद सी महमिल। लाई तो तुम हो, जायका है तुम्हारे हाथ में। अच्छा, वो मुस्कुरा दी। और ये इंग्लैंड जाने का क्या सीन है? वो मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ। वो सर झुकाए खड़ी उंगलियां मरोड़ रही थी। मगर तुम जॉब करने का कह रही थी, मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी थी। वो चाय का कप साइड पे रखते हुए बहुत संजीदगी से उसे देख रहा था। मैं सिर्फ अपने खर्चों के लिए जॉब करना चाहती हूँ, और ये इतनी बिजनेस एम्पायर ये कौन संभालेगा? महमिल ने झटके से गर्दन उठाई। उसे लगा उसने गलत सुना है। बिजनेस एम्पायर? हाँ, तुम इसके ओनर्स में से हो। क्या तुम्हारा फर्ज नहीं है कि तुम अपने अब्बा के बिजनेस पर भी तवज्जो दो? आखिर कभी ना कभी तो तुम्हें ये सब संभालना है। जी? वो बेयकीनी से उसे देख रही थी। इतनी हैरान क्यों हो महमिल? वो उठकर उसके सामने आ खड़ा हुआ। महमिल ने देखा वो उसे खासा लंबा था। मैं मुझे पता नहीं। क्या तुम नहीं संभालना चाहती? मैं संभालना चाहती हूँ, मगर कैसे? तुम वाकई संभालना चाहती हो? फवाद के चेहरे पर खुशगवार हैरत उतर आई। यानी अगर मैं तुम्हें अपने ऑफिस में लगाना चाहूँ तो मेरे साथ काम करोगी? जी जी बिल्कुल। उसका दिल एकदम किसी और लय पे धड़कने लगा, हाथ लरसने लगे थे। ठीक है, फिर शाम में आगाजान से बात कर लेता हूँ।
وہ اجازت دے دیں گے؟ اس کے اندر وسوسوں نے سر اٹھایا۔ شور، کیوں نہیں دیں گے؟ وہ مسکرا کر اسے تسلی دے رہا تھا اور اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنی خوشی کا اظہار کیسے کرے۔ وہ ایک دم ہی سب کچھ اپنی مٹھی میں آتا دکھائی دینے لگا تھا۔ دولت نچھاور محبوب قدموں میں اب اسے سیاہ فام لڑکی کی کتاب کی ہرگز ضرورت نہ تھی، اور وہ ہواؤں میں اڑتی واپس اپنے کمرے میں آئی تھی۔ اور پھر رات میں جب فواد نے اسے اپنے ساتھ بزنس میں ہاتھ بٹانے کی تجویز آغا جان کو دی تو سب سے پہلے حسن نے بے چینی سے پہلو بدلا تھا۔ اس کی کیا ضرورت ہے فواد؟ محمل کو ابھی بھی پڑھائی پر توجہ دینی چاہیے، وہ ناگواری سے بولا۔ تو محمل کو واضح برا لگا۔ شکر تھا خاندان کی عورتیں وہاں نہ تھیں، ورنہ تو طوفان ہی آ جاتا۔ تم بیچ میں مت بولو حسن، میں آغا جان سے بات کر رہا ہوں اور میں تمہاری باتوں کا مطلب اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ حسن نے ایک کٹیلی نگاہ محمل پہ ڈالی۔ مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ یہاں کیا چکر چل رہا ہے۔ شٹ اپ! فواد بھڑک اٹھا تو آغا جان نے دونوں کو ہی جھڑک دیا۔ شٹ اپ یو بوتھ! حسن تم جاؤ اپنے کمرے میں، اور وہ فوراً اٹھ کر تیز تیز چلتا وہاں سے نکل گیا۔ افادی، حسن ٹھیک کہہ رہا ہے، محمل کا آفس سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہی وہ کبھی آفس جائے گی، مگر آغا جان، آغا بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں، محمل کا آفس میں کیا کام؟ بالکل، لڑکیوں کو ادھر دھکے کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ غفران چچا اور اسد چچا نے بھی فوراً آغا جان کی تائید کر دی۔ تو محمل نے بے بسی سے مدد طلب نگاہ سے فواد کو دیکھا۔ اوکے، جیسے آپ کی مرضی۔ وہ شانے اچکا کر اب جھک کر اپنے بوٹ کے تسمے بند کر رہا تھا۔ اس کا دل جیسے کسی گہری کھائی میں جا گرا۔ وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی کچن میں آئی اور سنک پہ جھک کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے آنسوؤں کے ساتھ ساتھ سارے خواب گرتے بہتے چلے جا رہے تھے۔ وہ اتنا روئی کہ ہچکی بن گئی، تو بالآخر نل کھول کر منہ پہ پانی ڈالنے لگی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ آج وہ آخری دفعہ رو رہی ہے، وہ آج کے بعد ہرگز نہیں روئے گی۔ اس نے تو سیدھے طریقے سے سب کچھ واپس حاصل کرنے کا سوچا تھا، لیکن ان لوگوں کو سیدھا طریقہ راست نہیں آیا تھا۔ ٹھیک ہے، اب اگر اسے انتقام لینے کو جادو یا سفلی علم کا سہارا بھی لینا پڑا تو وہ ضرور لے گی۔ اب اسے صبح کا انتظار تھا۔ صبح اسے بس اسٹاپ پہ جا کر اس سیاہ فام لڑکی سے کتاب لینی تھی، ویسے نہیں تو ایسے ہی صحیح۔ چہرے پہ ٹھنڈا پانی ڈالتے ہوئے اس نے نفرت سے سوچا تھا۔ صبح اسے کالج نہیں جانا تھا، ایگزامز ختم ہو چکے تھے، مگر وہ پھر بھی وہ بہانہ کر کے مخصوص وقت سے آدھا گھنٹہ پہلے ہی اسٹاپ پہ چلی آئی اور اب مسلسل بینچ کے آس پاس ٹہل رہی تھی۔ سیاہ فام لڑکی ابھی تک نہیں آئی تھی۔ محمل بار بار کلائی پہ بندھی گھڑی دیکھتی، پھر بے چین نگاہوں سے گردن ادھر ادھر گھماتی، بھوری اونچی پونی بھی اس کے ساتھ جھولتی۔ اسے شدت سے اس لڑکی کا انتظار تھا، اور آج تو لگتا تھا جیسے وقت بہت دیر سے گزر رہا تھا۔ بالآخر وہ تھک کر بینچ پہ بیٹھی اور سر دونوں ہاتھ میں تھام لیا۔ کیا تم میرا انتظار کر رہی تھی؟ کسی نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تو وہ کرنٹ کھا کر اٹھی۔ سیاہ فام لڑکی سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ میں تمہارا ہی ویٹ کر رہی تھی، اور میں جانتی ہوں کہ کیوں۔ وہ آرام سے بینچ پہ بیٹھی، بیگ کا سٹریپ کندھے سے اتار کر ایک طرف رکھا اور کتاب احتیاط سے گود میں رکھی، پھر جیسے فارغ ہو کر محمل کا چہرہ دیکھا۔ تم تھک گئی ہو؟ ہاں، میں تھک گئی ہوں، میں تنگ آ گئی ہوں۔ اس دنیا میں میرے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ اوہ، ایسے نہیں کہتے۔ ابھی تو تمہیں وہ کچھ لینا ہے جس کی چمک سے تمہاری آنکھیں چکا چوند رہ جائیں گی۔ ابھی تو تم صحیح راستے پہ آئی ہو۔ مجھے صحیح اور غلط کا پتہ نہیں، نہ ہی میں صحیح اور غلط کی تفریق میں پڑنا چاہتی ہوں۔ اس نے بے اختیار نگاہیں چرائی تھیں، اپنے دل سے، اپنے اندر بیٹھے گلٹ کے احساس سے۔ کوئی بات نہیں، شروع میں یہ کتاب مشکل لگے گی، جیسے کوئی عذاب ہو، قید ہو، مگر پھر تم عادی ہو جاؤ گی۔ وہ ویسے ہی مسکرا رہی تھی۔ یہ کتاب مجھ سے کیسے بات کرے گی؟ محمل سحر صدا سی اس کی گود میں رکھی کتاب کو دیکھ رہی تھی۔ روز اس کا ایک صفحہ پڑھنا، اگر مشکل لگے تو میں تمہیں کچھ ایسے لوگوں کا بتاؤں گی جو اس کتاب کا علم سکھاتے ہیں، بالکل خاموشی سے چپ چاپ اپنا کام کرتے ہیں۔ میں تمہیں ادھر لے جاؤں گی، وہ تمہیں اس زبان کا علم سکھائیں گے جس میں یہ کتاب لکھی ہوئی ہے۔ پھر جب تم روز اس کا ایک ایک صفحہ پڑھنے کے قابل ہو جاؤ گی تو تم جانو گی کہ ہر صفحہ تمہارے لیے کل یعنی یسٹرڈے کی روادات تھا اور آنے والے کل کی تدبیر بتا رہا ہے۔ اور اگر میں ایڈوانس میں ایک صفحہ آگے پڑھ لوں تو مجھے اپنے آنے والے کل کا علم ہو جائے گا؟ نہیں،
تم ایک دن میں اگر پوری کتاب بھی پڑھ لو تو وہ تمہارا یسٹرڈے کی ہی روادات رہے گا، لیکن اگر وہی صفحہ تم اگلے دن پڑھو تو وہ اس دن کے حساب سے تمہاری گزشتہ دنوں کی روادات بن جائے گا۔ کیا مطلب؟ وہ الجھ سی گئی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی صفحہ ایک ہی دن میں مطلب بدل جائے؟ اور اگر یہ نہ ہوتا تو کیا تم آج اس کتاب کی طرف یوں ہی کھینچی چلی آتی؟ تم واقعی سچ کہہ رہی ہو؟ وہ اندر اندر خوف زدہ بھی تھی۔ تمہیں شک ہے کیا؟ نہیں، مگر تم مجھے یہ کیوں دے رہی ہو؟ تمہارا اس میں کیا فائدہ ہے؟ اپنی دانست میں محمل نے خاصا عقل مندانہ سوال کیا تھا۔ میرا ہی تو اصل فائدہ ہے۔ اور پھر اسی پراسرار طریقے سے مسکرائی۔ جو کچھ تمہیں حاصل ہوگا اس کا ایک شیئر تو مجھے بھی ملے گا۔ شیئر؟ وہ دنگ رہ گئی۔ کیا مطلب؟ کتنا شیئر؟ کتنے پرسنٹ؟ شاید آدھا، شاید اس سے کچھ کم، معلوم نہیں، مگر یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے۔ میرا حصہ مجھ تک پہنچ جائے گا۔ یہ کتاب خود میرے پاس آ کر مجھے میرا حصہ دلوائے گی۔ اچھا، وہ متحیر سی تھی۔ پھر میں یہ لے لوں؟ پہلے خوب اچھی طرح سوچ لو۔ سب سوچ لیا، وہ تیزی سے بولی اور کتاب پر ہاتھ رکھا۔ مبادا اسے واپس نہ لے لے۔ پھر یہ لے جاؤ، مگر یاد رکھنا یہ ایک بہت بڑا بوجھ ہے جو میں تمہیں دے رہی ہوں۔ اگر تم نے وہ عمل کر لیا جو تم عملیات کہتی ہو کر لی اور ویسا ہی کیا جیسا یہ کتاب تمہیں کہے تو پھر سب کچھ بدل جائے گا۔ تم اس کتاب میں رہنے لگو گی، اسی سے بات کرنے لگو گی، اس کے علاوہ تمہیں کچھ نظر نہیں آئے گا۔ دیوانی ہو جاؤ گی، سحر زدہ، مجنوں، اور اگر تم نے اس کو چھوڑنا چاہا تو تباہ ہو جاؤ گی۔ جو ملا تھا وہ بھی جائے گا اور جو پہلے سے تھا وہ بھی عذاب بن جائے گا۔ جاؤ، اسے لے جاؤ۔ اس نے سیاہ جلد بھاری کتاب اٹھا کر اس کی طرف بڑھائی اور جب محمل ابراہیم نے اسے تھامنا چاہا تو اس کے ہاتھ لرز رہے تھے، کانپ رہے تھے۔ تھینک یو۔ کیا مجھے تمہیں واپس کرنی ہوگی؟ نہیں، اور جب میں پوری پڑھ لوں، ختم کر لوں تب پھر سے شروع کر دینا۔ یہ کتاب کبھی پرانی نہیں ہوگی۔ تھینک یو۔ وہ کپکپاتی انگلیوں سے کتاب پکڑے تیز تیز چلتی گھر کی سمت بڑھ گئی۔ کتاب سیاہ جلد، سرد تھی، بے حد یخ سرد۔ اس میں کوئی قدیم راز جیسے وہ آج بے نقاب کرنے جا رہی تھی۔ جب اس نے گیٹ کھولا تو اسے محسوس ہوا کہ اس کے ٹانگیں کانپ رہی تھی اور دل تو ایسے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ توڑ کر باہر آئے گا۔ بوجھ بہت بھاری بوجھ تھا جو اس تھکی ہوئی لڑکی نے لے لیا تھا۔ اندر ہی اندر اس کا دل ڈر رہا تھا، کہیں وہ تباہی کے کسی راستے کی طرف تو نہیں جا رہی۔ یہ سیاہ علم، سفلی عملیات، یہ اچھی چیزیں تو نہ تھیں، پھر وہ کیوں اسے اٹھا لائی تھی؟ اس نے رک کر سوچنا چاہا، مگر اب واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ دولت نچھاور، محبوب قدموں پہ، دنیا پہ راج، ایسی بہت سی چیزیں اکٹھی کرنی تھی اور وہ کتاب اس کے ہر مسئلے کا حل تھی۔ اسے بیگم نعمان کے بیٹے کا ٹھکرایا گیا رشتہ یاد آیا، اسے رات فواد کی بات پہ سب کا رد عمل یاد آیا، اسے اپنی بے پناہ دولت بھی یاد آئی جس پہ عیش کوئی اور کر رہا تھا۔ پھر وہ کیسے اس لڑکی کو کتاب سب خزانوں کی کنجی واپس کر کے آتی؟ پھر وہ نہیں رکی اور کتاب سینے سے لگائے، سر جھکائے، تیز قدموں سے چلتی لاؤنج میں داخل ہوئی۔ کہاں سے آ رہی ہو؟ وہ جو اپنے خیالوں میں گم تھی آواز پہ گھبرا کر 2 قدم پیچھے ہٹی۔ سامنے تائی مہتاب قدرے مشکوک نظروں سے اسے دیکھ رہی تھیں۔ اس نے بے اختیار خشک لبوں پہ زبان پھیری۔ وہ نادیہ سے کچھ نوٹس لینے تھے، ذرا سٹاپ تک گئی تھی، اماں کو بتا کر گئی تھی۔ ہاں، تو تمہاری اماں تو کہیں کی لینڈ لیڈی ہے نا جس کی اجازت کافی ہے۔ وہ تائی چچا اسد کو بھی بتایا تھا۔ پہلی دفعہ وہ تائی کے سامنے یوں ہکلا رہی تھی۔ اچھا جاؤ، سر نہ کھاؤ۔ تائی بیزاری سے ہاتھ جھلا کر آگے بڑھ گئیں۔ وہ کمرے کی طرف لگ گئی اور جلدی سے الماری کھول کر ایک خانے میں سارے کپڑوں کے نیچے وہ دبی سیاہ کتاب چھپا دی۔ پھر الماری احتیاط سے بند کی، ادھر ادھر دیکھا، صد شکر کہ کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ محمل، باہر اماں نے پکارا تو وہ جلدی سے چہرے پہ آیا پسینہ پونچھتی باہر آئی۔ جی؟ مسرت جو کچن میں سارے گھر کے ناشتے بنانے میں مصروف تھیں، پین میں انڈا ابلتے ہوئے مڑ کر اسے دیکھا۔ تم تو کالج گئی تھی، اتنی جلدی کیسے آ گئیں؟ جی بس خیریت۔ او ہو، آج سب کو میری کیوں فکر پڑ گئی ہے؟ نادیہ سے نوٹس لینے تھے، مل گئے تو آ گئی۔ وہ خواہ مخواہ سی چڑ گئی، پھر ادھر ادھر برتنوں میں ہاتھ مارتی بظاہر کچھ تلاش کرنے لگی۔ میں تو ایسے ہی پوچھ رہی تھی، اچھا ناشتہ تو کر لو۔
नहीं, भूख नहीं है। वो बस मंज़र से हटना चाहती थी, सो इतना कहकर बाहर लाउंज में आ गई। ज़हन अभी तक अलमारी में कपड़ों के पीछे छुपी किताब में अटका हुआ था। फिर घर के काम-काज, सफाई और उसके बाद मुसर्रत के साथ मशीन लगाए वो मैकेनिकी अंदाज़ में खामोशी से काम करती रही। मुसलसल इसका दिल पलट-पलट कर उसकी किताब की तरफ जाता था। वो चंद बार अंदर आई और अलमारी खोल कर कपड़ों के पीछे हाथ थपथपा कर देखा। वो स्याह किताब वहीं रखी थी। फिर सारा दिन वो मौका ढूंढती रही कि उसे जाकर पढ़े, कुछ पता तो चले, कोई राह तो निकले। मगर कामों का बोझ और कुछ फितरी सा खौफ था कि वो इस किताब को निकालने की हिम्मत ना कर सकी। रात खाने के बाद उसने जब सबको डाइनिंग हॉल में स्वीट डिश में मसरूफ पाया, तो बिल आखिर अलमारी से वो भारी किताब निकाली और उसे सीने से लगाए दबे पांव सीढ़ियां ऊपर चढ़ती चली गई। डाइनिंग हॉल से बराह रास्त लाउंज किचन की तरफ जाती महताब ताई ने चौंक कर उसे आखिरी सीढ़ी फलांगते देखा। ये महमल क्या करती फिर रही है आज? उन्होंने पीछे से आती नायमा चच्ची को रोककर सरगोशी में पूछा। अभी कोई किताब पकड़े ऊपर गई है। अच्छा। वो मुतजस्सिस से ताई के करीब आई। पढ़ाई वढ़ाई तो अब खत्म है और छत पे तो कभी नहीं पढ़ने गई। जरूर दार में कुछ काला है। वो उनकी सरगोशियों से बेखबर बाहर टेरेस पे निकल आई, आहिस्ता से दरवाजा बंद किया और रेलिंग के साथ नीचे जमीन पर बैठ गई। किताब घुटनों पे रखे वो कितनी ही देर उसे देखती रही। महरूमियां, नारसाइयां और दुखों के उसने कई बरस पुराने कर्ब की अब जैसे इंतहा हो चुकी थी। उससे अब मजीद बर्दाश्त ना होता था। गलत हो या सही, वो जिंदगी से अपना हिस्सा जरूर वसूल करेगी। एक ठोस और कतई फैसला करके महमल इब्राहिम ने किताब की स्याह जिल्द पे हाथ रखा। वो बेहद सर्द थी, ठंडी और पुरसकून। वो जिल्द पलटने ही लगी थी कि एकदम से टेरेस का दरवाजा धाड़ से खुला। उसने घबरा कर सर उठाया और एक लम्हे को तो जमीन और आसमान की निगाहों के सामने घूमने लगे। आगा जान, दोनों चचा, ताई महताब, नायमा चच्ची और लड़कियां और मुसर्रत भी सब एक साथ बाहर आए थे। ये क्या हो रहा है यहाँ? आगा जान गुस्से से गुर्राए। महमल क्या कर रही हो उधर? वो हक्का बक्का मुंह खोले उन्हें देखती रह गई। इधर क्या बैठी हो, सामने आओ। ताई महताब चमक कर बोली और उसकी तो जैसे टांगों में जान न रही। बमुश्किल उठी और 2 कदम आगे बढ़ी। किताब उसी तरह दोनों हाथ में पकड़ी थी और पूरा जिस्म लरज़ रहा था। वो आगा जान, मैं पूछ रहा हूँ, इतनी रात को इधर क्या कर रही हो? मैं पढ़ रही हूँ। लफ्ज़ लबों पर ही दम तोड़ गए। उसकी टांगें कांपने लगीं। क्या पढ़ रही हो? इधर दिखाओ। आगा जान के लहजे की सख्ती कम नहीं हुई थी। उन्होंने किताब लेने को हाथ बढ़ाया तो बिदक कर पीछे हटी। कुछ नहीं कुछ नहीं आगा जान। उसने किताब पीछे करनी चाहिए और फिर देखा आगा जान के पीछे खड़ी मुसर्रत की आंखों में आंसू थे और ताई फातिहाना अंदाज में मुस्कुराई थी। अरे हम भी तो देखें, भरी रात में इधर कौन सी किताबों में छुपाकर खत व किताबत हो रही है। मैं तो पहले ही कहती थी ये लड़की कोई चांद जरूर चढ़ाएगी। इसके इर्द गिर्द जैसे धमाके हो रहे थे। नहीं ताई नहीं, वो फटी फटी निगाहों से उन्हें देखती नफीफ में सर हिला रही थी। मैंने कुछ नहीं कहा, मैं तो पढ़ रही थी। आगा जान ने जोर से इसके हाथों से किताब छीनी। पढ़ रही थी तो तुम दिखाती क्यों नहीं हो? एक गजीली नजर उस पर डालकर उन्होंने किताब अपने सामने की। मैं भी तो कहूँ, रातों को छत पे आ जाती है, किसके साथ मुंह काला करती है? ये जबान जो इतनी लंबी हो रही है। अरे मैं भी तो कहूँ, कोई तो है इसके पीछे आगा साहब। इससे कहिए कि जिस मरदूद के लिए चिट्ठियां डालने इधर उधर जाती है, उससे कहे कि आए और 2 बोल पढ़ाकर इसे ले जाए और खानदान भर में बदनाम करेगी हमें। उसे लगा कि आज वो वाकई हार गई है। आगा जान किताब के सफ़े पलट रहे थे और हर पलटते सफ़े के साथ इसका दिल डूबता जा रहा था। उसने सर झुकाकर आँखें सख्ती से मींच लीं। आज उसे यकीनन कत्ल कर डालेंगे। वो सिफली अमलियात में पड़ गई थी, कभी नहीं बख्शेंगे। शर्म नहीं आती तुम्हें घटिया औरत? आगा जान एकदम दहाड़े तो उसकी रही सही जान भी निकल गई। उसे लगा वो लहरा कर गिरने को है। जब मैंने क्या किया? ताई हकलाती हुई आवाज में बोली। महमल जैसे किसी ख्वाब से जागकर सर उठाया। वो खुली किताब हाथ में पकड़े महमल से नहीं ताई से मुखातिब थे। तुम्हें शर्म नहीं आती? इस यतीम बच्चे पर इल्जाम लगाकर हम सबको इकट्ठा करके डूब मरो। तुम ऐसे अल्फाज कहने से पहले वो अब छत पर पढ़ भी नहीं सकती। महमल ने पलकें जोर से छपकाई। ये आगा जान क्या कह रहे थे? मगर आगा साहब, वो तो इस किताब में डूब मरो। तुम बेदीन औरत!
वो कुरान पढ़ रही है और तुम कुरान की हुर्मत का तो पास रख लेती। उन्होंने स्याह किताब बंद की, उसे चूमा, आंखों से लगाया और महमल की तरफ बढ़ा दिया। बेटा नीचे पढ़ लेती तो सब परेशान ना होते। ये लो। वो उसे किताब थमाकर एक कटीली निगाह इन औरतों पर डालकर वापस हो लिए। ये भाई चोरों की तरह पढ़ेगी तो बंदा तो शक करेगा ही, वरना मेरा क्या दिमाग खराब है कि मैं यूं कहती। ताई शर्मिंदा से पलटी। आगा जान कभी कभार उन्हें यूं ही सबके सामने झड़क दिया करते थे, खुसूसन जब वो अपने रिश्तेदारों पे बेदरेग पैसे लुटाती थीं। और नहीं तो क्या, आहिस्ता आहिस्ता सब नादिम पलट गए और इसी तरह वो साकित सी किताब हाथ में लिए खड़ी थी। टेरेस खाली हो चुका था, सब जा चुके थे, पुरसुकून और सुरखरू मुसर्रत भी, और इसी तरह पत्थर का बुत बनी वो वहां खड़ी थी। इस किताब का हर सुफ़हा तुम्हारे गुजरे दिन की रुआदात है। तुम सबको अपनी मिट्टी में करके दुनिया पे राज करोगे। इस स्याह फाम लड़की का एक एक फिक्रा तमाचे की तरह उसके मुंह पर बरस रहा था। तड़ाख तड़ाख। उसे लगा वो कभी अपनी जगह से हिल नहीं सकेगी, यूं ही सदियों से इस अंधेरे टेरेस पे खड़ी रहेगी। धोखा, मजाक, फरेब, तमस्खुर, कुरान की बेहुरमती। इस स्याह फाम लड़की ने क्या नहीं किया था, इतना बड़ा मजाक। एक परेशान हाल लड़की को सब ख्वाब दिखाकर उसे इस मुकद्दस किताब पकड़ा दी। ये हुआ क्या था उसके साथ? उसके हाथ अभी तक लरज रहे थे। निहायत बेयकीनी के आलम में उसने स्याह जिल्द वाली किताब को चेहरे के सामने किया। स्याह जिल्द साफ थी, बेदाग, बेलफ्ज। उसने दरमियान से किताब खोली। अरबी की इबारतें लिखी थीं और नीचे अंग्रेजी की। सबसे ऊपर लिखा था अल कहफ, द कीव। उसने चंद सफ़हात आगे खोले। अल अनकबूत, द स्पाइडर। उसने शुरू से देखा। अल माइदा, द टेबल स्प्रेड। महमिल ने किताब बंद कर दी। आगा जान ने ठीक कहा था, वो कुरान था, इसकी दीनी किताब, मुकद्दस किताब। और उस फिरंगन ने कैसे कैसे किस्से घड़ दिए थे इसके साथ। जलील औरत। वो शौक से निकली तो बेपनाह गुस्सा आया। वो लड़की तो अपने घर बैठी उस पे हंस रही होगी, उसका तमस्खुर उड़ा रही होगी। वो भी कितनी जल्दी बेवकूफ बन गई। उफ तौबा। वो तेज तेज कदमों से सीढ़ियों की तरफ लपकी। ना सर पे दुपट्टा, ना वजू, ना नमाज, और चले हैं कुरान पढ़ने। लाउंज में बड़े सोफे पे बैठी ताई उसे जीना उतरते देखकर ऊंचा बड़बड़ाई थी। बड़े अरसे के बाद आगा जान ने उन्हें सबके सामने बेइज्जत किया था, वो भी सिर्फ इस महमिल की वजह से। कोई भी जवाब दिए बगैर सर झुकाए तेजी से वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। सुबह फिर वो जल्दी आ गई थी। स्याह फाम लड़की आज बहुत पहले से इस बेंच पे बैठी थी। उसे देखकर महमिल के कदम तेज हो गए। कदमों की चाप पे उसने सर उठाया। महमिल ने देखा, उसे देखकर उसकी स्याह आंखों में उम्मीद के दिए जल उठे थे। सड़क खाली थी, दूर नारंगी सूरज तुलू हो रहा था। महमिल इसके बिल्कुल सामने आ खड़ी हुई। सूरज की नारंगी शुआएं उसके पीछे छुप गईं। तुम्हें शर्म तो नहीं आई होगी मेरे साथ ऐसा बेहुदा मजाक करते हुए? स्याह फाम लड़की की निगाहें इसके हाथों में पकड़ी किताबों पे झुकी। एकदम उसकी आंखों की जोत बुझ गई थी। मुसहफ वापस करने आई हो? मुसहफ? उखड़ी उखड़ी सी महमिल ने अबरू उठाई। हम अरब वर्ल्ड कुरान को मुसहफ कहते हैं। तुमने मुझे किस्से कहानियां सुनाकर कुरान थमा दिया। ये कोई मजाक करने की किताब तो ना थी, ये तो कुरान था। कुरान था नहीं, कुरान होता है। वो उदासी से मुस्कुराई तो महमल ने शाने उचकाए। बहरहाल तुम्हें ये प्रैक्टिकल जोक करके मुझे शर्मिंदा करने पे शर्म आनी चाहिए। मैं तो क्या सोच रही थी और तुमने मुझे एक मुकद्दस किताब थमा दी। तो तुम किसी गैर मुकद्दस चीज की तवक्को कर रही थी क्या? जी नहीं, वो तिलमिलाई और फिर कुरान को उसकी गोद में रखा। ये मेरे पास पहले से है, मुझे ज़रूरत नहीं है। बैठकर बात कर लो। मैं ठीक हूँ। वो इसी तरह सीने पे हाथ बांधे उखड़ी उखड़ी सी खड़ी रही। अच्छा, उसने नरमी से मुसहफ की स्याह जिल्द पे हाथ फेरा। तो तुमने ये क्या पढ़ रखा है? उसकी आवाज़ में सुबह की सारी उदासी समो गई थी। हाँ, और बचपन में ही हमने पढ़ लिया था। अल्लाह का शुक्र है, हम शुरू से ही मुसलमान हैं। वो आदतन जता कर बोली। और तुम्हें हमारी मुकद्दस किताब के बारे में गलत फहमियाँ हैं। ये कोई फाल निकालने वाली किताब नहीं है और ना ही इसमें मेरी या तुम्हारी स्टोरी है। ला हौल वला कुव्वत। अच्छा, वो जरा सा मुस्कुराई। चलो फिर बैठो और मुझे बताओ कि इसमें क्या है। इसमें अहकामात हैं, नमाज है, रोजे हैं, हज और ज़कात के बारे में है। वो उसके साथ बेंच पर बैठकर उसे बहुत समझदारी से बताने लगी। इसमें पुरानी कौमों के किस्से भी हैं, कौम आद, समूद और बनी इसराइल।
یہ بنی اسرائیل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطلب وہ ہلکا سا گڑبڑائی۔ بنی اسرائیل کا مطلب کیا ہوا؟ بنی اسرائیل کا مطلب ہے اسرائیل کے بیٹے۔ وہ پوچھ رہی تھی یا بتا رہی تھی، وہ خود بھی نہ سمجھ سکی۔ اسرائیل کا مطلب عبداللہ ہوتا ہے۔ ایل اللہ کو کہتے ہیں، یہ یعقوب علیہ السلام کا نام تھا۔ ہاں، حضرت یعقوب کا قصہ، حضرت یوسف کا قصہ ہم نے پڑھ رکھا ہے، یہ سب مجھے پتا ہے، مجھے تو اس کورس میں پڑھایا گیا تھا۔ یوسف اور زلیخا والا قصہ۔ یوسف اور کس کا والا قصہ؟ سیاہ فام لڑکی نے آنکھوں میں حیرت سے ابھری۔ یوسف اور زلیخا والا قصہ؟ عزیز مصر کی بیوی کا نام زلیخا ہی تھا نا؟ کیا نہیں تھا؟ وہ کنفیوزڈ ہو گئی۔ کوئی دلیل ہے تمہارے پاس، کوئی حجت؟ دلیل؟ حجت؟ وہ ٹکر ٹکر سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ ہماری کورس کی گائیڈ بک میں لکھا تھا۔ کورس کی گائیڈ بک انسان کی بات ہے، وہ انسان کی بات میں دلیل نہیں ہوتی۔ دلیل صرف قرآن یا حدیث سے پیش کی جاتی ہے، کیونکہ دونوں نازل خداوندی ہوتے ہیں۔ قرآن اور حدیث میں کہیں بھی نہیں بتایا گیا کہ اس عورت کا نام زلیخا تھا۔ اس کا لہجہ نرم تھا۔ مصر کی اس عورت سے ایک غلطی ہوئی تھی، ایک جرم سرزد ہوا تھا، مگر اللہ نے اس کا پردہ رکھ لیا تھا۔ اس کا فعل تو بتایا مگر نام نہیں، اور جس چیز کا پردہ اللہ رکھے وہ کھل نہیں سکتا۔ مگر ہم نے یوسف و زلیخا کے قصے کو ہر مسجد و ممبر پر جا کر سنائے۔ ہم کیسے لوگ ہیں؟ تو اس کا نام زلیخا نہیں تھا؟ وہ ساری خفگی بھلا کر حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ یہ اس عورت کا نام راز ہے، اور میرا اور تمہارا رب وہ راز نہیں کھولنا چاہتا، سو یہ ہمیشہ ہی راز ہی رہے گا۔ اچھا، اس نے شانے اچکائے۔ پہلی دفعہ اسے اپنی علمی کمتری کا خفیف سا احساس ہوا تھا، مگر یہ ماننا اس کی انا کی شکست تھی، سو لاپرواہی سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی، بہرحال مجھے افسوس ہے کہ تمہارا کانسیپٹ قرآن کے بارے میں غلط ہے۔ یہ کتاب وہ نہیں ہے جو تم اسے سمجھتی ہو۔ اگر یہ وہ نہ ہوئی تو جو تم اسے سمجھتی ہو تو میں صحیح ہوں، اور مجھے سب پتا ہے۔ تمہیں جو کوئی اس نور کی طرف بلائے گا تو تم اسے یہی کہو گی، مگر تم نے یہ تو نہیں بتایا تھا کہ یہ قرآن ہے، تم نے تو کچھ اور قصے سنائے تھے، آخر کیوں؟ اگر میں تمہیں تبلیغ کرتی تو تم اکتا کر مجھ سے دور بھاگ جاتی۔ اب بھی تو یہی ہوگا، وہ جتا کر بولی تو سیاہ فام لڑکی نے مسکرا کر سر جھٹکا۔ لیکن اب تمہاری حجت تمام ہو چکی ہے، آگے تمہاری مرضی۔ ایک سیاہ مرسڈیز زن سے ان کے سامنے گزری، تھوڑی دور جا کر اس کے ٹائر چرچرائے، رکے اور تیزی سے ریورس ہوئی۔ محمل نے چونک کر دیکھا، ڈرائیونگ سیٹ پہ فواد تھا۔ وہ حیران سی کھڑی ہوئی، اسے اپنی طرف آنے کا اشارہ کر رہا تھا، ساتھ ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا۔ وہ جیسے کھل کر مسکرائی اور بینچ پہ رکھا بیگ کندھے پہ ڈالا۔ سیاہ فام لڑکی نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا اور پھر محمل کی مسکراہٹ کو۔ تمہارے پاس دو راستوں کا انتخاب تھا، مصحف یا دل۔ تم نے اپنا انتخاب کر لیا، مگر مجھے ساری زندگی افسوس رہے گا کہ میں تمہیں مصحف کی طرف نہ لا سکی۔ اب تمہیں جو بھی لے آئے میرا اس میں حصہ نہ ہوگا، لیکن میں ہمیشہ تمہارے لیے دعا کروں گی۔ سیاہ جلد والے مصحف کو سینے سے لگائے اپنا بیگ کاندھے پہ ڈال کر وہ اداس سیاہ فام لڑکی اٹھی اور خالی سڑک پر ایک طرف کو چل دی۔ محمل نے دیکھا کہ وہ لنگڑا کر چل رہی تھی۔ وہ سر جھٹک کر گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ جی فواد بھائی، اس نے فرنٹ سیٹ کے کھلے شیشے پہ جھک کر پوچھا۔ آؤ بیٹھو۔ مگر وہ کنفیوز تھی۔ مگر گھر تو کالج کا کہہ کر آئی تھی۔ کالج کیوں جانا ہے؟ ایسے ہی فرینڈز گیٹ ٹوگیدر کر رہی تھیں۔ پھر کبھی چلے جانا، ابھی بیٹھو۔ وہ حکم دے کر جیسے کچھ اور سننے کے موڈ میں نہ تھا۔ وہ مسکراہٹ دبائے اندر بیٹھی اور دروازہ بند کر دیا۔ ونڈ سکرین کے اس پار وہ لنگڑاتی سیاہ فام لڑکی دور ہوتی جا رہی تھی۔ محمل کو نہیں علم تھا کہ وہ اس کے اداس صبح میں آخری بار دیکھ رہی ہے۔ اس کا نام کیا تھا، وہ کہاں سے آئی تھی، وہ کچھ نہیں جانتی تھی، مگر اس لمحے اسے جاتے دیکھ کر اسے احساس ہوا کہ وہ لڑکی بس اسٹاپ پہ بس پکڑنے نہیں آتی تھی، بلکہ وہ تو شاید اسی کے لیے آتی تھی، اور شاید اس کے بس پکڑ لینے کے بعد یوں ہی چلی جاتی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں فواد بھائی؟ فواد نے گاڑی آگے بڑھائی تو وہ پوچھ بیٹھی۔ تم مجھے بھائی کہنا چھوڑ نہیں سکتی؟ وہ کیوں؟ دھڑکن بے ترتیب ہوئی مگر بظاہر سادگی سے بولی، ایسے ہی۔ پر ہم جا کہاں رہے ہیں؟ آفس بتایا تو تھا۔ اسٹیئرنگ پہ ہاتھ رکھے وہ ذرا سا چہرہ اس کی طرف موڑا اور مسکرایا۔ آفس؟ اب کہ وہ واقعی حیران رہ گئی۔ مگر آغا جان نے تو منع کر دیا تھا۔ ان سے تو میں نے رسمن پوچھا تھا، وہ لاپرواہ تھا، اور حسن بھائی نے بھی۔ جہنم میں گیا حسن،
तुम ऑफिस जाना चाहती हो या नहीं? जाना चाहती हूँ, उसके बिगड़ने पे वो जल्दी से बोली। वो खुलकर मुस्कुरा दिया। ऐसा ही एतमाद से जिंदगी गुजारोगी तो खुश रहोगी, वरना लोग तुम्हें हजम कर जाएंगे। जिंदगी से अपना हिस्सा वसूल करना सीखो लड़की। वो बहुत मूड में ड्राइव कर रहा था। वो एकटक उसे देखे जा रही थी। उसे तो कुछ भी ना करना पड़ता और किस्मत उस पर मेहरबान हो गई थी। और ये जोड़ा जो तुमने पहन रखा है, गालिबन मैं पिछले 2 साल से इसे देख रहा हूँ। 3 साल से, उसने उसकी तस्हीह की। अमेजिंग, ये तुम्हारी कजिन्स तो 3 बार से ज्यादा एक जोड़ा नहीं चलाती और तुम। ये 3 साल पहले ईद पर बनवाया था। महमल ने कुर्ते के दामन पे हाथ फेर कर बगौर उसे देखा। मेरे पास इतने पैसे नहीं होते कि नए जोड़े बनवा सकूं। आगा जान तो बस ईद कपड़ों के पैसे देते हैं। उसका जाने क्यों दिल भर आया था। आंखों से 2 मोटे मोटे आंसू फिसले थे। अरे नहीं महमल, ऐसे नहीं रोते। इसके रोने से वो परेशान सा हो गया और गाड़ी साइड पे रोक ली। मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था, और जब तक मैं हूं तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। उसने सर उठाया। कांच सी भूरी आंखें भीगी हुई थी। और अभी ऑफिस नहीं जाते, जिन्ना सुपर चलते हैं। वहां से तुम्हारे लिए डिजाइनर वेयर ले लेंगे। और तुम बहुत खूबसूरत हो महमल, तुम्हें खूबसूरत चीजें ही पहनना चाहिए। वो उसके करीब बहुत मखमूर सा कह रहा था। फिर वो चौंका और जरा सीधे होकर इग्निशन में चाबी घुमाई। वो सर झुकाए हथेली की पुष्ट से भीगे रुखसार रगड़ने लगी। एक दिलफरेब मुस्कुराहट उसके लबों पे बिखर गई थी। अगर जो ताई अम्मा को पता चले कि उनका ये वली अहद मेरी आंसुओं की इतनी परवाह करता है तो कितना मजा आएगा। फवाद तुर्क का वो पत्ता था जिसके जरिए से इन सब जालिम लोगों से उसे इंतकाम लेना था। वो उसे डिजाइनर्स आउटलेट्स पे ले गया। महमल एक दो दफा ही निदा सामिया वगैरह के साथ इधर गई थी। रंगों, खुशबुओं और ख्वाबों की सरजमीन, चमकते संगमरमर के फर्श और कीमती मलबूसात। उसे लगा वो किसी ख्वाब में चल रही है। सब कुछ जैसे वाकई उसके कदमों में ढेर हो चुका था। ये पैक कर दें, उसने हैंगर बेनियाजी से सेल्स गर्ल की तरफ बढ़ाया और दूसरे रैक की तरफ बढ़ गया। सिद्रा की मंगनी के लिए भी कोई अच्छा जोड़ा तो लेना होगा, है ना? सिद्रा बाजी की मंगनी है वो चौंकी। हाँ, इसका रिश्ता तय हो गया है और नेक्स्ट संडे इसकी मंगनी है, तुम्हें नहीं पता? वो फॉर्मल्स के रैक से कपड़े उलट पुलट कर देख रहा था। नहीं, वो घर में गायब दिमाग सी रहती थी या ताई अम्मा लोगों ने खबर छुपा रखी थी। वो फैसला ना कर पाई। ये मंगनी के फैशन के लिए ये ले लो, ये बहुत अच्छा है ना? उसने एक नॉर्मल सा जोड़ा निकाल कर उसे दिखाया। महमिल इसके करीब चली आई। पीकॉक ग्रीन रंग की लंबी सी सीधी कमीज, आधी आस्तीनें, 7 सिल्वर चूड़ीदार पैजामा, गहरी सब्ज कमीज पे गले और दामन पे सिल्वर मोतियों का नाजुक काम। टिपिकल नहीं है मगर बहुत क्लासिक सा है। ये भी पैक कर दें। इसके चेहरे पे पसंदीदगी देखकर इसने भी वो सेल्स गर्ल्स को थमाया। बस बहुत है फवाद भाई, मैं इतना सब घर में कैसे लेकर जाऊंगी? जब वो अगले बूटी की तरफ बढ़ा तो उसने घबरा कर रोक दिया। वाकई ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। चलो फिर कुछ छोटी मोटी चीजें ले लेते हैं। जूते, परफ्यूम्स, कॉस्मेटिक्स, ज्वेलरी और सब सब सिल्वर जोड़ी के साथ मैचिंग की कांच की चूड़ियां दिलवाकर उसके बाद बिलाखिर फवाद ने बस ही कर दिया। मेरा दिल करता है महमल, मैं तुम्हें पूरी दुनिया खरीद कर दे दूं, पता नहीं क्यों। वो फ्रंट सीट का लॉक खोलते हुए कह रहा था और वो वहीं दरवाजे के हैंडल पे हाथ रखे गुमसुम उसे देखे गई। यही तो सब चाहिए था उसे, मगर कभी सोचा ही नहीं था कि इतनी आसानी से हो जाएगा। फिर वो उसे फैक्ट्री ले आया। हेड ऑफिस में पापा और एहसन होते हैं। असद चचा और गुफरान चचा पिंडी वाली ब्रांच में होते हैं, जबकि मैं फैक्ट्री साइट पे। तुम आज से रोजाना इधर मेरे साथ काम करोगी। मैं तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता सब काम सिखा दूंगा। ठीक? ठीक है, मगर मैं घर में क्या कहूंगी? तुम ट्यूशंस पढ़ाने जाती हो ना? तो बस यही एक ट्यूशन और मिल गई। मुसरत चच्ची को शॉपिंग के बारे में यही कह देना और बाकियों को दिखाने की जरूरत ही नहीं है, राइट? अब चाय पियोगी या कॉफी? वो अपनी सीट संभालते बेनियाजी से हिदायत देकर फोन की तरफ बढ़ा तो तमानियत से मुस्कुरा दी। कॉफी। वो उसके मुकाबले की कुर्सी की पुश्त से टेक लगा ली। गुड, वो भी मुस्कुरा दिया। मुस्कुराते हुए वो बहुत अच्छा लगता था। उस रोज फवाद ने उसे कोई काम ना करने दिया। बस इधर बैठकर तुम मुझे ऑब्जर्व करो और सीखो, ये कहकर उसे अपने सामने बिठा दिया। काम करती वो गाहे बगाहे निगाह उठाकर उसे मुस्कुराकर देखता तो वो हंस पड़ती। वो दिन उसे अपनी जिंदगी का बेहतरीन दिन लगा था। अम्मा, मुझे दूसरी ट्यूशन मिल गई है, सो आइंदा सुबह जाया करूंगी। मुसर्रत अपने कामों में उलझी थी, सो ध्यान ना दिया।
اس نے خاموشی سے سارے کپڑے اور چیزیں الماری میں رکھ دیں۔ پھر روز کا یہی معمول بن گیا۔ نادیہ کی والد کی اکیڈمی سے اس نے مہینے بھر کی چھٹی لے لی اور صبح سے شام ڈھلے فواد کے ساتھ فیکٹری چلی جاتی۔ اس نے آغا جان سے پیسے مانگنے چھوڑ دیے اور جب سدرا کی منگنی کے لیے آغا جان نے اسے کپڑے بنوانے کے لیے چند 100 دینے چاہیں تو اس نے بے نیازی سے انکار کر دیا۔ تھینک یو آغا جان، مگر میرے پاس پہلے ہی بہت ہیں۔ 3 ٹیوشنز پڑھاتی ہوں، میرے خرچے پورے ہو رہے ہیں، پھر بھی اگر چاہیے ہوں گے تو آپ سے مانگ لوں گی۔ آغا جان اور تائی مہتاب نے پھر کبھی اس کے شام کو گھر آنے پر اعتراض نہ کیا۔ محمل ان سے پیسوں کا مطالبہ نہیں کرتی اور انہیں اور کیا چاہیے تھا۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔